ATN खिलाफत न्यूज़, खबरें आपकी, नजरिया हमारा। आदाब नाज़रीन, हालात हाज़रा के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं शकील सिद्दीकी। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, इन दिनों इजराइल और फ़लस्तीन के बीच में जंग जारी है। जिस तरह से इजराइल ने गाज़ा पर हमला किया, तेल अबीब और फ़लस्तीनियों को जिस तरह से उनकी हत्या की है, शहरी इलाकों में बमबारी की है, उसे लेकर न सिर्फ हिंदुस्तान में बल्कि सारी दुनिया में एक शोर सा बरपा है। इसी मामले पर हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए मौजूद हैं अल इमाम वेलफेयर सोसाइटी के सरबराह इमरान हसन सिद्दीकी साहब। हम उनसे जानने की कोशिश करते हैं ताज़ा मामला हालात हाज़रा के क्या है। इमरान साहब, जिस तरह से आपने देखा कि फ़लस्तीन और इजराइल को लेकर पहले से ही काफ़ी अरसे से एक जंग चलती चली आ रही, मस्जिद अक्सा को लेकर मामला काफ़ी पुराना है, लेकिन इस बार जिस तरह से इजराइल ने फ़लस्तीन पर और वो भी रिहायशी इलाकों में और मस्जिद अक्सा पर हमला किया और काफ़ी लोगों की जानें भी गई, बेगुनाह लोग काफ़ी मारे गए। इस मामले को लेकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जितने भी मुस्लिम देश हैं उनकी भूमिका भी अलग अलग रही। क्या कहना है इस पर आपका? देखिए, जिस तरीके से दुनिया इस वक्त जो है बटी हुई नज़र आ रही है, ये एक दुर्भाग्यपूर्ण है, क्योंकि जिस तरीके से जुल्माना तरीके से जो है वो इजराइल ने जो है निहत्ते मुसलमानों को मस्जिद अक्सा के अंदर गोली चलाई, मारा, जिस तरीके से शहरी इलाकों में बमबारी हो रही है, उसके बाद भी उसके ख़िलाफ़ जो है इसको आतंकवादी हमला नहीं कहा जा रहा है, इसके ख़िलाफ़ कोई जो है मीडियाबाजी ज़्यादा नहीं हो रही है। तमाम लोग ये हैशटैग चला रहे हैं, स्टैंड विद इजराइल। हो सकता है उनको इस जो डिस्प्यूट है उसका उनको कोई मालूमात ना हो, हिस्ट्री ना हो, तो वो पहले कम से कम जान लें कि ये ऐसा क्या है कि वो लोग कहाँ से इजराइल पूरा वहाँ बस गया, ये कैसे वहाँ रेफ्यूजी थे और रेफ्यूजी होने के बाद उन्होंने अपना एक मुल्क बना लिया, और इसमें जो है ब्रिटिशर्स और अमेरिका ने बहुत साथ दिया उनका। ये वही लोग हैं जिनका क्रिश्चियनिटी से सबसे बड़ा जंगें हुई और खून रेजी हुई, और आज ये जो है एक साथ होकर जो है वो तमाम मुसलमानों को जो है वो मुसलमान के ख़िलाफ़ लामबंद हैं, और इसलिए वो खामोशी से जो है ये जुल्म को जो है वो बर्दाश्त कर रहे हैं। मुसलमान उस जुल्म के ख़िलाफ़ वहाँ आवाज़ उठा रहा है, तो उनको आप जालिम कह रहे हो, उनको आप टेररिस्ट कह रहे हो। ये दुनिया का दोगलापन जो है वो सामने नज़र आ रहा है। अभी आपने देखा होगा कि जो फ़लस्तीन पर और ख़ासतौर पर गाज़ा को निशाना बनाया और मस्जिद अक्सा को निशाना बनाया, इसे लेकर तुर्की के सदर अर्दगान साहब ने एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक संगठन तैयार किया। उसमें तमाम मुल्क भी शामिल हुए, तेहरान है, जॉर्डन है, ईरान है, पाकिस्तान भी आ गया है, और रूस भी अब इसमें, चीन भी इसमें शामिल हो गया। चीन ने भी हिमायत कर दी है फ़लस्तीन की। लेकिन अरब कंट्रीज़ में जैसे UAE की बात करें या फिर अरब के जो देश हैं उनकी बात करें, उनकी जो एक भूमिका रही वो संदिग्ध रही, क्योंकि अभी भी सऊदी अरब के जंगी जहाज़ इजरायली फ़ौज के लिए काम आ रहे हैं। आपने जैसे कहा कि जो है ये तमाम मुस्लिम लामबंद हो रहे हैं, ये देखिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको एज अ उम्मती बना के गए। अफसोस की बात है, हम तमाम फ़िरक़ों में बढ़ गए, हम तमाम टुकड़ों में हो गए। इसी का फ़ायदा जो है ये इस्लाम के जो विरोधी हैं वो उसका फ़ायदा उठा रहे हैं। आज वक्त है कि हम लामबंद होकर एक उम्मती की शक्ल में जो है सामने आए। सऊदी अरब का जो रोल है वो बिल्कुल जो है वो नाकाबिले जो है वो बर्दाश्त है, और तमाम मुसलमान उसको नकारते हैं कि आप जो है सरबराह बनने की कोशिश करते हैं मुसलमानों की, इस वजह से कि मक्का मदीना वहाँ है। तो मक्का मदीना तो मुसलमानों के लिए रगों में बसा है, खून में बसा है, उसकी अजमत है, लेकिन ये नहीं है कि उसकी वजह से आपके जो कारनामे हैं उसको मुसलमान नज़रअंदाज करते। ये जो हुकूमत है ये इस्लामी हुकूमत नहीं है, ये सऊद जो है बादशाहत वहाँ कर रहे हैं, डिक्टेटरशिप कर रहे हैं। उसको जो है मुसलमान चुनौती देगा अगर वो जो है मुसलमानों के खिलाफ ही आएंगे। वो आप जो है निहत्तों पे जुल्म हो रहा है और आप जो है जालिमों के साथ हैं, तो इस वक्त उनको बताना होगा दुनिया के सामने कि वो जालिम के साथ हैं या मजलूम के साथ हैं। वो जो है जो जुल्म करके पूरी दुनिया में फितना फसाद फैला रहे हैं वो उनका साथ देंगे, अपना पैसा, अपनी इकॉनमी, अपनी सब उनके लिए खोलेंगे और मुस्लिम और मुसलमानों पे जो है जुल्म व ज़्यादती करेंगे, तो ये मुसलमान कैसे बर्दाश्त करेगा।
تو یا تو اس میں کچھ ملاوٹ ہو گئی ہے کہ وہ مسلمان ہی نہ رہ جائیں، وہ تو اللہ عالم جانے، لیکن جس طریقے سے ان کا جو حال میں کچھ سالوں میں جو ان کا جو رخ آیا ہے وہ بہت ہی نراشا جنک ہے اور دربھاگپورن ہے۔ ان کو اس پہ غور و فکر کرنی چاہیے، اور نہیں تو تمام مسلمان حکومتوں کو ایک جٹ ہو کے ان کے خلاف جو ہے وہ آواز اٹھانی چاہیے۔ یہاں پر ایک سوال اور ہے کہ جب یہ مسئلہ ہوا تو ایران کے صدر آیت اللہ الخمینی نے عوام سے بھی کہا اور ٹی وی پر آ کر کہا کہ شیعہ اور سنی دو حصے ایسے ہیں جو ایک دوسرے سے الگ نہیں ہو سکتے۔ یہ بیان آیا اور آیت اللہ الخمینی اردگان سے ملے، جا کے ان کو اپنا سمرتھن دیا اور فلسطین کے لیے انہوں نے بیان دیا۔ لیکن ہندوستان میں یہ دیکھا گیا، شیعہ علماؤں نے تو احتجاج کے طور پر تمام بیانات دیے ہیں، لیکن سنی علماؤں نے ابھی تک، آپ کی طرف سے بھی بیان آئے ہیں، لیکن سنی علماؤں نے ابھی تک اس پر کوئی بھی آواز نہیں اٹھائی ہے، ہندوستان کی حکومت سے آواز نہیں اٹھائی۔ دیکھیے، سنی علماء اکثریت تو یہی کے مسئلوں پہ آواز نہیں اٹھا پا رہے ہیں۔ یہ مسئلہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کیوں، آخر کیوں؟ جب ظلم ہو رہا ہے تو وہ کس کے بولیں۔ انفرادی طور پہ تمام کچھ لوگ ہیں جو وہ اس پہ بول رہے ہیں، لیکن ایک اجتماعی طور پہ کوئی نظام نہیں بن پا رہا ہے۔ ہمیں اجتماعی نظام اس ملک میں بنانا ضروری ہے، جس میں ہم تمام مسئلوں پہ اپنی بات جو ہے جرأت و بے باکی سے رکھ سکیں اور حق بات کو اٹھائیں۔ یہی ہم کو سکھایا گیا اور یہی ہماری تعلیم ہے۔ ظلم کرنے والا چاہے اپنا ہی کیوں نہ ہو، ہم اس کے خلاف آواز اٹھائیں۔ یہی اسلام کی تعلیم ہے اور یہی اسلام کو سکھاتا ہے۔ آخری سوال، الامام ویلفیئر سوسائٹی کی طرف سے اس معاملے کو لے کر جو بیرونی ملک کا معاملہ ہے، کیا کچھ احتجاج کرنے کا کچھ ایسی تیاری، کچھ ایسا خاکہ تیار ہے؟ دیکھیے، اس وقت ضرورت ہے کہ ہم جو ہے اتحاد کریں۔ اس وقت ضرورت ہے جس طریقے سے خمینی صاحب نے جو ہے جا کے ان سے ترکی کے جو لیڈران سے ملاقات کی اور ایک جو ہے اسلامی حکومتوں کو ایک جٹ کرنے کی جو پہل کی ہے وہ قابل تعریف ہے۔ اسی سے ہم لوگ کو جو ہے نصیحت لیتے ہوئے تمام اپنے جو ہے ڈفرینسز کو دور کرتے ہوئے ہمیں ایک جٹ ہو کر اپنے ملکی سطح پر بھی جو ہے ایک نظام بنانے کی ضرورت ہے، اور اگر اس کے ذریعے سے ہم عالم اسلام میں جو ہے ہم لوگ اگر کوئی اس میں رہنمائی پیش کر سکیں یا اپنی بات رکھ سکیں، یہ ایک پوری دنیا کے لیے بہتری رہے گی، کیونکہ جب تک کہ اجتماعی طور پہ ہم کوئی نظام نہیں بنائیں گے، ہم کوئی تبدیلی جو ہے سماج میں نہیں کر پائیں گے۔ چلیے، ہم سے بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، جیسا کہ ابھی ہم نے بات کی الامام ویلفیئر سوسائٹی کے صدر عمران حسن صدیقی صاحب سے، جب بھی ہندوستان میں یا ہندوستان کے باہر بیرونی ملکوں میں کسی طرح کا کوئی اتیاچار یا اس طرح کی بربریت کی جاتی ہے، اس پر ہمیشہ سے الامام ویلفیئر سوسائٹی آواز اٹھاتی رہی ہے۔ ہندوستان کے علماؤں کو بھی اس کے بارے میں سوچنا چاہیے اور اجتماعی احتجاج کی تیاری کرنی چاہیے، ہندوستان کی حکومت سے مطالبہ کرنا چاہیے۔ آپ کو بتا دیں جانکاری کے لیے کہ 1948 میں یہ وہی یہودی ہے، یہ وہی اسرائیلی ہے جنہیں جرمن تاناشاہ نے اس لیے کچھ سنکھیا میں لوگوں کو چھوڑ دیا تھا تاکہ دنیا ان سے سیکھ لے۔ کسی بھی ملک نے انہیں شرن اپنے گھر پہ نہیں دی، اپنے ملک میں نہیں دی۔ فلسطین ایک ایسا اکلوتا دیش تھا جس نے یہودیوں کو اپنے وہاں بسایا، لیکن یہودیوں نے اپنے چھل کپٹ سے فلسطین کی زمینوں کو قبضہ کرنا شروع کر دیا، اور آج ایک بڑا حصہ فلسطین کا اسرائیلیوں کے قبضے میں ہے۔ اور آپ کو بتا دیں کہ اسرائیل کو ابھی تک دنیا میں دیش نہیں مانا گیا ہے، جبکہ فلسطین دنیا کے نقشے پر ایک ملک ہے۔ تو جس طرح سے یہ بربریت ہو رہی ہے، اتیاچار ہو رہا ہے، اسے روکنا ہوگا۔ ناظرین، آپ سے بھی درخواست ہے کہ اس طرح کے معاملوں میں اپنی کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیں اور احتجاج ضرور کریں اپنے اپنے طریقے سے۔ فی الحال کے لیے حالات حاضرہ میں